पंजाब हुकूमत ने हमें 80 करोड़ का बिल भेज दिया। कितने का? 80 करोड़ का। तो मैंने कहा ये क्या है? कहने लगे जी सिक्योरिटी क्या है, क्योंकि हमें हर जगह पे लाइट्स लगानी पड़ रही हैं, ऊपर से इलेक्शन आ रहे हैं, ऊपर से सेंसस होने जा रहा है, हमारे पास तो पैसे ही नहीं है, तो आप 80 करोड़ रुपया दें तो फिर हम आपके 2-3 सेंटर्स के अंदर मैचेस करवाते हैं। कराची में हमें कोई 40 करोड़ का बिल आ गया कि जी ये प्रॉब्लम है, वो प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम है। मैं आपको बताऊं, खुशखबरी ये कि जब मैंने चीफ मिनिस्टर साहब मुराद अली शाह से रिक्वेस्ट की कि एक मुलाकात हो जाए, तो ही वाज वेरी काइंड, ही इमीडिएटली ऑफर्ड मी अ कप ऑफ टी, एंड ओवर अ कप ऑफ टी ही सेड आप फिक्र ही ना करें, वी आर नॉट गोइंग टू चार्ज यू एनीथिंग। दैट इज द स्पिरिट दैट चीफ मिनिस्टर, बिकॉज ही सेड ये सिर्फ आपका नहीं है, ये सारे पाकिस्तान का है, ये हमारा असासा है, ये इट्स नॉट अबाउट PSL, इट्स पाकिस्तान। तो इस किस्म के जज्बे के साथ जब मैं वापस पंजाब गया तो मैंने जाके कहा ओए सुनो, वो देखो की करते पहले, तो वहाँ अब वो तरतली पड़ गई कि ये क्या हुआ। तो फिर ये हुआ कि वहाँ के IG साहब जो हैं उनसे रब्ता हुआ और उन्होंने कहा सेठ साहब आप फिक्र ना करें, हम विल विड्रॉ आवर इनवॉइसेस। तो उन्होंने अपनी इनवॉइसेस विड्रॉ कर ली और वहाँ हमने छोटा सा खाने पीने का मुक्का करके वो भी ख़त्म किया। मगर फिर प्रेशर बढ़ जाता है। अब सुनने में ये आ रहा है कि पंजाब की काबीना जो है वो कहते हैं जी हम तो फुकरे हैं, हमारे पास तो पैसे वैसे कोई नहीं, जो थे वो IMF ने डंडा दिया हुआ कि जी पैसे दें हमें, डिफिसिट कम करें, तो जो भी हमारे सरप्लस फंड से वो ले गए हैं, तो आप मेहरबानी करके हमारी सिक्योरिटी के पैसे फिर से दें हमें। अब वो झगड़ा चल रहा है वहाँ। तो अब बात ये है कि मैंने उनसे ये कहा, मैंने कहा ये मेरे पैसे नहीं हैं, ये हुकूमत पाकिस्तान के पैसे नहीं हैं, ये पैसे पाकिस्तान की आवाम के हैं, हम टैक्स देते हैं, हम कोई ढेला नहीं हुकूमत से लेते, और सारे के सारे पैसे जो हैं दे आर फॉर गेम डेवलपमेंट, दे आर फॉर प्लेयर्स, दे आर फॉर पेंशनर्स, एंड दे आर फॉर इम्प्रूविंग आवर ग्राउंड्स। अगर आप चाहते हैं दैट यू वांट टू शोकेस पाकिस्तान टू द वर्ल्ड, देन यू हैव टू सपोर्ट अस। मैंने कहा जी पहले भी I worked in the PCB from 2013 to 2018 in one capacity or another, and it was all in an honorary capacity. I was not paid a penny, and it is still the situation that the chairman of the PCB does not get a salary, but it's a full-time job, it's an 18-hour job. मगर इंशाल्लाह मेरी अगर पॉकेट मनी नहीं तो गड़बड़ हो जाती, बट एनीवे तो सिचुएशन ये है। तो इसमें हमें सबको कुर्बानियाँ करनी पड़ती हैं, उनको भी कुर्बानी करनी पड़ती है जिनके बच्चे स्कूल नहीं जा सकते बिकॉज रोड्स बंद हैं, जिनकी वालदैन को अस्पताल जाने में रुकावटें आ जाती हैं, क्यों जी सड़कें बंद हैं बिकॉज ऑफ सिक्योरिटी एंड सो ऑन। हमें एहसास है इस बात का, मेरा ख्याल है एडमिनिस्ट्रेशंस को भी इस बात का एहसास है, मगर ये कभी कभी छोटी छोटी कुर्बानियाँ कौम के लिए करनी पड़ती हैं। और क्रिकेट एक ऐसी चीज़ है जो सबको यूनाइट करती है और सबका पैशन है, बच्चा हो, बड़ा हो, खातून हो, मर्द हो, जो भी। आप देखते हैं किस तरीके से रौनक आ जाती है लोगों की शक्लों पे। और इन हालात में जहाँ इतना डूम एंड ग्लूम है, मुलाजमतें नहीं मिल रही हैं, नौकरियाँ नहीं मिल रही हैं, इन्फ्लेशन है, बुरा हाल होता जा रहा है दिन ब दिन आम आवाम का, तो उसमें अगर इस किस्म की कोई अच्छी चीज़, अच्छी देख कुछ हो तो इट्स गुड फॉर द पीपल ऑफ द कंट्री। तो इसलिए इस स्पिरिट के साथ आई एम ट्राइंग टू वर्क, एंड आई नो आई हैव योर सपोर्ट, एंड आई होप दैट कस्टम्स विल कंट्रीब्यूट टू दिस एज सून एज पॉसिबल। मैं सिर्फ एक आपको सजेशन देना चाह रहा हूँ। यहाँ जिक्र हुआ कि फाइनेंसिस का, आई अंडरस्टैंड रिसोर्सेज आर लिमिटेड, दीज आर हार्ड टाइम्स। अभी एक बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट हुई है, मैं आपकी तवज्जो उसकी तरफ दिलाना चाहता हूँ। आपके पास जलालुद्दीन साहब जैसे बंदे हैं, ने भी अपनी क्रिकेट टीम को रिवाइव करने का फैसला किया। मगर मैं उनके MD को मिला तो उन्होंने कहा मसला ये है कि ये वापस हमें फिर बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के पास जाना पड़ेगा, इजाज़त लेनी पड़ेगी, सब कुछ हमने बंद कर दिया है, अब 4 साल के बाद फिर इसको कैसे रिवाइव करेंगे, और वैसे भी हमारे पैसे भी कम हो गए हैं, ये हो गया वो हो गया, तो बड़ा मुश्किल है, हम करना तो चाहते हैं। तो ये सब की कहानी यही है। तो बातों बातों में एक बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट समझ आई और एक डेवलपमेंट नज़र आई, वो ये कि सुई सदर ने उमर एसोसिएट्स के साथ एक MOU साइन किया।
سوئی صدر اپنی کرکٹ ڈپارٹمنٹ اندر نہیں بنائے گی, وہ آؤٹ سورس کر رہے ہیں اپنی ڈپارٹمنٹ ٹو عمر ایسوسیٹس. عمر ایسوسیٹس آؤٹ سورس کر کے وہ مینجمنٹ کریں گے, وہ اسپانسرز لے کے آئیں گے, وہ فنڈ ریزنگ کریں گے, وہ ٹیم بنائیں گے, نام ہوگا سوئی سدن کا. تو سوئی سدن کو انٹرنلی کچھ نہیں کرنا پڑے گا. آپ کے پاس تو بڑے ایڈوانٹیجز ہیں, آپ کے پاس تو اپنی اکیڈمی بھی ہے, آپ کے پاس جلال صاحب بھی ہیں, اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ. میری یہ ریکویسٹ ہوگی کہ اگر آپ کے پاس کوئی فائنینشیل ایشوز ہیں تو آپ اپنی ایکٹیویٹیز کو تھوڑا سپلیمنٹ کر لیں. آپ بھی ایسے ڈپارٹمنٹس یا پرائیویٹ سیکٹر سے رابطہ کریں جن کو آپ کی ایکسپرٹیز کی اور ایکسپیرینس کی ضرورت ہے, تاکہ وہ ڈبل ایکسپینڈیچرز نہ ہوں. اگر کسی نے کوئی ٹیم بنانی ہے یا کچھ کرنا ہے تو اگر ان کو 10 روپے لگتے ہیں وہ کرنے میں, جب آپ کے حوالے کریں گے آپ 6 روپے میں کر دیں گے, بیکاز آپ کے پاس اوور ہیڈس آلریڈی کورڈ ہے. یو ہیو دی ایڈمنسٹریٹو ایکسپیرینس, یو ہیو دا کرکٹنگ ایکسپیرینس, یو ہیو دا نالج. سو آئی تھنک یہ ایک انٹرسٹنگ ماڈل ہے. ہمیں بہت سے پرائیویٹ سیکٹر کے لوگ آ رہے ہیں ہمارے پاس کہ دیکھیے جی اب تو وہ ڈی نیشنلائز ہو گئی, بہت سی بینکس اور بہت سی ڈپارٹمنٹس پبلک سیکٹر میں نہیں رہی, جو ہیں بھی وہ بھی اب نہیں کرنا چاہ رہے, تو پرائیویٹ سیکٹر کو آپ ڈپارٹمنٹل اسٹیٹس دے دیں. تو ہم بالکل سیریسلی سوچ رہے ہیں کہ جو بڑی ملٹی نیشنل یا بڑی پاکستانی کمپنیز ہیں, اگر وہ بھی اپنی کرکٹ ٹیمز بنانا چاہیں تو ان کو بھی ڈپارٹمنٹل کرکٹ میں انٹروڈیوس کرنا چاہیے. اور وہ جب آئیں گے تو وہ ڈھونڈیں گے آپ جیسے لوگوں کو جو ان کی ہیلپ کر سکے, بیکاز دے ڈونٹ نو مچ, بٹ ان کو اس بات کا احساس ہے کہ دس از اے گریٹ ایڈورٹائزنگ میڈیم اینڈ اٹس اے پارٹ آف اے نیشنل ایفرٹ. تو میری سجیشن یہ ہے کہ آپ ضرور رابطہ کریں باقی ڈپارٹمنٹس کے ساتھ جہاں ابھی ان کو پرابلمز آ رہے ہیں, سمجھ نہیں آ رہی, کریں یا نہ کریں. اگزامپل میں دیتا ہوں حبیب بینک والے وہ پی ایس ایل کا لے کے بیٹھ گئے ہیں, اب اس کے بعد وہ کہتے ہیں جی یہی بہت بڑی چیز ہے ہمارے لیے. تو میں ان سے یہ کہہ رہا تھا کہ آپ آؤٹ سورس کر دیں, آپ اپنی ٹیم ضرور بنائیں. یہ تو 2 مہینے کے لیے آپ کو پی ایس ایل نظر آتا ہے آپ کا نام, مگر سارا سال ڈومیسٹک کرکٹ ہوتی ہے. اور میری یہ کوشش ہے ساری ڈومیسٹک کرکٹ کو کا بھی فین بیس بنایا جائے اور اس کو بھی ٹیلی وائز کیا جائے, اور پھر جیسے وہ ہوگا تو آپ دیکھیے گا کتنی وہ کمپیٹیٹو بن جائے گی. تو اس میں ہم کچھ تھوڑے بہت جو پرانا ماڈل ہے ڈپارٹمنٹ کرکٹ کا اور ریجنل کرکٹ کا, اس میں ہم تھوڑی سی ٹویکنگ کر رہے ہیں, کچھ تبدیلیاں کر رہے ہیں. ماڈل از ریڈی. آپ دیکھیے گا اتنی سخت کمپیٹیٹو کرکٹ ہم ڈومیسٹک کرکٹ کو بنا دیں گے کہ اٹ ول لک لائک اندر پی ایس ایل, بٹ ایٹ اے فرسٹ کلاس لیول, 3 days اور 4 days. انفیکٹ یہ بھی ایک تجویز ہے کہ 4 days کو 3 days کر دیا جائے, اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ. تو پلیز بی اوپن ٹو ریسیپٹیو ٹو نیو آئیڈیاز. یو ہیو اے ہیوج, ایسا نہیں ہے اس ملک میں, اور ان کو پوری طرح استعمال کریں. ان کے بڑے کانٹیکٹس ہیں, ان کی بڑی عزت ہے اور بڑی نالج ہے ان کی. تو اس لیے آن دیٹ نوٹ آخری بات میں یہ کہنا چاہوں گا کہ مجھے بتایا گیا کہ جی اتنی زیادہ یہاں اسکول کرکٹ ڈیولپمنٹ ہوتی تھی. اسکول کرکٹ ختم ہی ہو گئی ہے. پنجاب میں تو نہیں رہی, یہاں شاید تھوڑی بہت چل رہی ہے ابھی. میں چاہوں گا کہ پورے پاکستان میں اسکول کرکٹ کو ریوائیو کیا جائے. ابھی پی سی بی کا ایک ہم نے MOU سائن کیا ہے ود الفلاح بینک فار دا ڈیولپمنٹ آف اسکول کرکٹ. وہ ابھی شروع بھی نہیں ہوا. آئی ایم گوئنگ ٹو ناؤ کک آف ود اٹ. وی ہیو منی اینڈ فنڈز ان دیٹ. تو عالمگیر صاحب آپ جیسے اور ساتھی اگر ہمیں مل لیں تو میں چاہوں گا کہ ایک زبردست قسم کا اسٹرکچر بنائے جس میں اسکول کرکٹ کو فل فلیش طریقے سے ریوائیو کریں. یہ بہت امپورٹنٹ ہے. بس میرا خیال ہے کافی باتیں ہو گئیں. لاسٹ ورڈ یہ کہ پی ایس ایل از گوئنگ ٹو کنٹینیو. یہ چیزیں ہوتی رہتی ہیں. وی آر ناٹ گوئنگ ٹو بی ڈیریلڈ, اور انشاءاللہ آل دا میچز ول کنٹینیو. تھینک یو.